खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। कलाम मुक़द्दस में से आज हम बहुत ही अहम टॉपिक है। कलाम मुक़द्दस सारा ही अहम है, ये मेरा ईमान है। हालेलुया। और आज मैं कलाम मुक़द्दस में से पढ़ूँगा मुक़द्दस मत्ती, उसके 5वें बाब की 39वीं आयत से। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि शरीर का मुकाबला ना करना, बल्कि जो कोई तेरे दाहिने गाल पर तमाचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे। और अगर कोई तुझ पर नालिश करके तेरा कुर्ता लेना चाहे, तू चोगा भी उसे ले लेने दे। और जो कोई तुझे एक कोस बेगार में ले जाए, उसके साथ 2 कोस चला जा। जो कोई तुझसे मांगे उसे दे, और जो तुझसे कर्ज चाहे उससे मुंह ना मोड़। कलाम का पढ़ा जाना और सुना जाना खुदावंद की तरफ से बाइस रहमत और बाइस बरकत हो। अजीज़ों, आज हमने पढ़ा कि खुदावंद यीशु मसीह लोगों के साथ कलाम करते हुए ये कहते हैं, मत्ती 5 बाब उसके 39वीं आयत में, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि शरीर का मुकाबला क्या है? शरीर का मुकाबला ये है कि अगर कोई इंसान के साथ आपका सामना होता है, आपका टकरार है उसके साथ, मज़हब के लेवल पे हो, घरेलू लेवल पे हो, जायदाद के लेवल पे हो, पैसे के लेन देन के लेवल पे हो, आप किसी के साथ बिजनेस पार्टनर हो, आपकी सरहदें साथ में मिलती हों, बहुत सी बातें तब दुनिया की हर एक टॉपिक, हर एक नज़रियात, हर एक बात पर खुदावंद यीशु मसीह ने इस आयत में उसके लिए ये बयान किया है कि शरीर का मुकाबला ना करना, बल्कि जो कोई तेरे दाहिने गाल पर तमाचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे। खुदा यीशु मसीह ने, खुदा के इकलौते बेटे ने, दुनिया के निजात दहिंदे हमें ये हुक्म दिया है। ईमानदारों के लिए ये हुक्म ईमानदारों के लिए है। हम ईमानदार जो खुदा यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मानते हैं कि वो खुदा का इकलौता बेटा, दुनिया का निजात देता है, हमें उन खुदा यीशु मसीह ने ये हुक्म दिया है कि हम अपना दूसरा गाल भी उसकी तरफ फेर दें और शरीर का मुकाबला ना करें। क्योंकि शैतान जो है, पाक कलाम बताता है शैतान के बारे में। शरीर क्या है? शरीर जो लोगों के अंदर समाया हुआ है, शैतान जो लोगों को गुमराह करता है, जो लोगों को गुमराह इस तरह से करता है कि देख, इसने तेरा पैसा खा लिया, इसको पकड़, इसके पीछे जा, इसको मार, इसको ये कर, इसको वो कर, देख ये तेरी चीज़ें छीन रहा है, ये इसने तुझे फ़लाँ बात कही है, इसने तेरे बारे में ये कहा है, इसने तेरी माँ के बारे में ये कहा है, तेरे बाप के बारे में ये कहा है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मेरा एक मुस्लिम भाई है, मुस्लिम दोस्त है मेरा, जॉर्डेनियन है वो, और मैं अभी भी जॉर्डन में हूँ। और ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है, जो मैं कर रहा हूँ, ये जॉर्डन से ही मैं कर रहा हूँ। मेरा एक बहुत प्यारा दोस्त जॉर्डेनियन, उसको मैंने जब बताया कि मैं मसीही हूँ, मैं मसीह पर ईमान रखता हूँ, तो वो बड़ा खुश हुआ। हमारी बहुत बातें हुई, बहुत से टॉपिक पे, मसीही ईमान के ऊपर बहुत से टॉपिक पे हमारी बातें हुई। लेकिन इसी टॉपिक पे जब बात उसके साथ शुरू हुई, उसने कि अगर कोई, मैंने उससे बातों में मतलब कलाम आया कि खुदा यीशु मसीह ने कहा है
کہ اگر کوئی تیرے ایک گال پر تماشا مارے تو دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ اس نے مجھے کہا کہ دس از ویکنس شکیل، یہ کمزوری ہے شکیل۔ اس نے کہا یہ کمزوری ہے، یہ کمزور لوگوں کی باتیں ہیں۔ میں نے کہا نہیں، یہ کمزور لوگوں کی باتیں نہیں ہیں، ایسا نہیں ہے۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے ایک بات بتاؤ، اگر کوئی بندہ تجھے کچھ کہے یا تیرا کوئی مال لے لے یا تجھے مارے تو تو الٹا اگر اسے قتل کر دے یا اس کو کچھ نقصان پہنچا دے، ایسا نقصان پہنچا دے کہ پولیس تجھے پکڑ کے لے جائے اور تجھے بعد میں جیل میں ڈال دے، تو بعد میں کیا ہوگا تیرے ساتھ؟ تو وہاں پر پھر بھی اگر وہاں پر بجائے جیل میں جانے کے بعد تو اگر وہاں پر زیادہ لڑائیاں جھگڑے کرے تو تیری سزا بڑھتی جائے گی، کم نہیں ہوگا۔ لیکن اس کا اثر صرف تیری لائف پر نہیں ہے، تیری ماں دکھی ہوگی، تیرا باپ دکھی ہوگا، تیرے بیوی بچے، تیرے گھر کا خرچہ جو ہے وہ مشکل سے چلے گا۔ پھر میں نے اسے کہا کہ ہمارا کلام مقدس یہ کہتا ہے کہ شیطان جو ہے وہ شروع سے ہی دھوکے باز ہے، قاتل ہے۔ وہ چاہتا ہے شریر کا مقابلہ نہ کر۔ خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ شریر کا مقابلہ نہ کر، بلکہ جو تیرے دائنے گال پر تماشا مارے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ میرے عزیزو، یہ کمزوری نہیں ہے، یہ خدا کی حکمت ہے۔ یہ کمزوری نہیں ہے، یہ خدا کی حکمت ہے۔ خدا کی حکمت کیسے ہے؟ خدا کی حکمت ایسے ہے کہ ہم شریر کا مقابلہ نہ کریں۔ شیطان لوگوں کے اندر سمایا ہوتا ہے۔ جب شیطان آدم اور حوا کے اندر سمایا تو کیا ہوا؟ وہ باغ عدن سے نکال دیے گئے۔ جب شیطان قائن کے اندر سمایا تو کیا ہوا؟ قائن نے کیا کیا؟ اپنے بھائی حابل کو مار دیا۔ کیوں مارا؟ کیونکہ خدا نے اس کے ہدیے کو، اس کے نذرانے کو، خدا نے حابل کے نذرانے کو، اس کے ہدیے کو قبول کیا اور قائن کے ہدیے کو قبول نہ کیا۔ شیطان نے اس کے دل میں کیا ڈالا کہ اب ساری برکتیں اس کو ملیں گی، اب خدا ساری طاقت اس کو دے گا، اب تجھے کچھ نہیں ملے گا۔ شیطان نے ایسی بہت سی باتیں اس میں ڈالی۔ شیطان نے آدم اور حوا کے اندر باتیں ڈالی کہ کیا اس پھل کو کھانا ہے، واقعی تو منع ہے، اور بہت سی باتیں کہیں جو کہ ان کے اندر شک پیدا کیا۔ شیطان کا کام ہی یہی ہے، ہمیں ورغلانا، ہمارے اندر شک ڈالنا، ہمارے اندر ہمیں وہمی کر دینا۔ جب ہم وہمی ہو جاتے ہیں، وہم میں ہم جب بہت سی باتیں سوچتے ہیں، ہم کرودھ میں آ جاتے ہیں، ہم غصہ میں آ جاتے ہیں، ہم پریشان رہتے ہیں، ہم دکھی رہتے ہیں، اور جب ہمارے دکھوں کا کوئی علاج نہیں ملتا ہم کیونکہ خدا پر بھروسہ نہیں رکھتے، کیونکہ ہم مسیح کی باتوں کو نہیں سمجھتے، کیونکہ ہم کلام کو نہیں سمجھتے، کیونکہ ہم خدا کی حکمت کو نہیں سمجھتے کہ اس بات کے پیچھے کیا حکمت ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو اپنی دوسری گال بھی اس کے آگے کر دے۔ شریر کا مقابلہ نہ کر۔ شیطان چاہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو قتل کریں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ غلط طریقے سے بیہیو کریں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ گالی گلوچ کریں، ہم اپنے گھروں میں برے کام کریں، ہم نشے کریں، ہم لڑائیاں جھگڑے کریں، ہم چغل خوریاں کریں، تاکہ یہ سب باتیں ہمارے اندر میں آئیں اور ہم لڑائیاں جھگڑے کریں، اور ہم جب ہم بہت ٹائم ایسا ہوتا ہے، میری لائف میں بھی ایسا ہوا ہے، آپ کی لائف میں بھی ایسا ہوتا ہے، سب کی لائف میں ایسا ہوتا ہے۔ میری ماں کو اس نے کیوں کہہ دیا، میں اس کو قتل کر دوں گا، میں اس کو چھوڑوں گا نہیں، اس نے مجھے گالی کیوں نکالی۔ اب کیا ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں، جب لوگوں کے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، پولیس والے ان دونوں پارٹیز کو پکڑ کے لے کے جاتے ہیں، ان دونوں پارٹیز کو اتنی گندی گالیاں نکالتے ہیں، اتنا مارتے ہیں، تب کیا ہوتا ہے؟
तब हमारे अंदर की जो अना है, जो हमारा गरूर है और जो हमारी इज्जत है, हमारी जो नाक है जो कट जाती है कि इसने मुझे मेरे थप्पड़ मार दिए, इसने मुझे गाली दी, इसने मुझे गुस्से से क्यों देखा। ये सब शैतानी बातें हैं हमारे अंदर। हम पुलिस वालों को क्या करते हैं, हम उनके पाँव दबाते हैं, हम उनके तरले करते हैं, हम उनको पैसे देते हैं, गालियाँ भी सुनते हैं, उनसे मार भी खाते हैं और उनको पैसे भी देते हैं और उनको सर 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 बोलते हैं और बड़ी बड़ी सिफारिशें। मेरे अजीज़ों, खुदा की हिकमत को जानना बहुत ज़रूरी है। खुदावंद यीशु मसीह इस कलाम में क्या कहना चाहते हैं कि शरीर का मुकाबला ना कर, शरीर का मुकाबला ना कर। शैतान जो है शुरू से ही कातिल है, डिसीवर है, झूठा है। कलाम मुकद्दस फरमाता है कि शैतान ही इज़ अ मर्डरर, ही इज़ अ डिसीवर, ही इज़ अ लायर। वो हमारे अंदर झूठ बोल बोल के ऐसी बातें और नफ़रतें पैदा करता है, लड़ाई झगड़े पैदा करता है। इसीलिए खुदा यीशु मसीह ने कहा कि शरीर का सामना मुकाबला ना कर। ये कमज़ोरी नहीं है, ये हिकमत है, खुदा की हिकमत। और हम ईमानदारों के लिए इस पर कायम रहना बहुत ज़रूरी। मैं मानता हूँ हमारी चीज़ें छीनी जाती हैं, हम पर जुल्म किया जाता है, मसीही होने के नाते बहुत सी बातें, बहुत सी चीज़ें होती हैं। लेकिन क्या, मुझे आप एक बात बताएं, अपने आप से ये सवाल करें कि जब हम शरीर का मुकाबला करते हैं, जब हम शैतान का मुकाबला करते हैं जो लोगों में समाया होता है, मज़हबों के लिए, अपने बहुत सी चीज़ों के लिए, जब हम उसका मुकाबला करते हैं तो क्या होता है? बहुत ज़िल्लत उठानी पड़ती है। हमारे बीवी बच्चों को, हमारी माँओं को, हमारी बहनों को, अगर एक ही घर का फ़र्द है, उसने किसी को कत्ल कर दिया अपनी इज्जत के लिए या किसी चीज़ के लिए, तो क्या, जब पुलिस उसे ले जाती है और उसे जेल में डाल देती है तो उसी की माँ को कितने तकलीफ़ें सहनी पड़ती हैं, उसी की बहनों की कितनी इज्जत ख़राब होती है, उसकी बेटियाँ कैसी ज़िंदगी गुजारती हैं, उसका बूढ़ा बाप। ये सब लोग उनको जेल में जाके देखने के लिए, एक झलक उसको देखने के लिए क्या क्या ज़िल्लतें सहते हैं, किस किस से पैसा मांगते हैं, अपनी चीज़ें पे सेल कर देते हैं। लोगों की छोटी छोटी लड़ाई झगड़ों में कितनी कितनी उनकी प्रॉपर्टी सेल हो जाती है, उनके कारोबार बंद हो जाते हैं, उनकी ज़िंदगी का सारा निज़ाम ख़राब हो जाता है। खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि शरीर का सामना ना कर। जब हमें कोई प्रॉब्लम है तो हुकूमतें हैं। पाक कलाम फरमाता है कि खुदा बादशाहों के दिलों को इस तरह से फेर देता है जैसे पानियों के नालों को। हुकूमतें हैं, पुलिस स्टेशन है। अगर आपको कोई किसी से प्रॉब्लम है तो आप पुलिस स्टेशन में जाओ, उनसे मदद मांगो, खुदा के आगे गिड़गिड़ाओ, खुदा से मदद मांगो, खुदा के पाक रूह को अपने अंदर आने दो, खुदा के कलाम को अपने अंदर समाने दो। ये वीकनेस नहीं है, ये हिकमत है। शरीर का सामना मुकाबला ना कर। शरीर ने आदम और हवा में समाकर उनको बाग़े अदन से निकलवाया। शरीर ने काइन के हाथों से हाबल को मरवाया। शरीर ने बहुत से दुनिया में जो हम ये जितनी भी, मेरे अजीज़ों, मैं ये बात करके तो ये रिकॉर्डिंग बंद करूँगा, इस मैसेज को बंद करूँगा। देखें, जब आदम और हवा को बनाया गया
تو وہ باغ عدن میں رکھے گئے تھے، اس دنیا میں نہیں تھے، کیونکہ یہ دنیا صرف ہمارے لیے ایک سزا کی جگہ ہے۔ جب آدم اور حوا نے خدا کے خلاف گناہ کیا، نافرمانی کی، تو خدا کے سامنے گناہ ٹھہر نہیں سکتا، خدا کے سامنے گناہ نہیں رہ سکتا، گناہ گار نہیں ٹھہر سکتا۔ اسی لیے خدا نے اس دنیا میں آدم اور حوا کو بھیجا، اور ہم بھی کیونکہ ان کی اولاد ہیں تو ہم اس دنیا میں رہتے ہیں۔ یہ دنیا ہمارے رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ جب ہم مسیح پر ایمان لاتے ہیں، اپنی ساری فکریں اس پہ ڈال دیتے ہیں، جب ہم ہماری مشکلیں اور ہمارے دشمنوں کے لیے، پاک کلام فرماتا ہے کہ میں تیرے دشمنوں کے روبرو تیرے آگے دسترخوان بچھاؤں گا۔ ہاللیلویہ۔ میرے دوستو، شریر کا مقابلہ کرنا چھوڑ دیں۔ اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے، حکمران ہیں، ہم پاکستان میں رہتے ہیں، وی آر پراؤڈ ٹو بی اے پاکستانی۔ پولیس ہے، پولیس کے پاس جاؤ، مدد مانگو، لیکن شریر کا سامنا نہ کرو۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ آپ کا کوئی گناہ کرتا ہے تو آپ ایسا، یہ سوچ غلط ہے کہ اینٹ کا جواب پتھر سے، یہ غلط سوچ ہے، وہ بات کبھی ختم ہی نہیں ہوتی ہے، یہ غلط سوچ ہے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے اس کلام کے وسیلہ سے۔ اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، خداوند کے ہاتھوں میں رہیں۔ آمین۔ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ آمین۔